बुलेटिन का आगाज मौसम के अहवाल के साथ। जनूबी पंजाब में आज रात कुदरत होगी मेहरबान। पीडीएमए की 30 जून तक बारिशों की पेशगोई। सूबाई कंट्रोल रूम समेत जिलाई इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स को अलर्ट जारी कर दिया। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान में 26 से 29 जून के दौरान बारिशें होंगी। राजनपुर, भक्कर, लियाकोट, अद्दू, बहावल नगर में भी मौसम होगा ठंडा। पीडीएमए के मुताबिक मूसलाधार बारिश से 27 जून को डीजी खान में सैलाब का खदशा है। कच्चे मकानात, बिजली के खंभे, सोलर पैनल वगैरह को नुकसान पहुंच सकता है। बात कर लेते हैं ईद उल अज़हा के हवाले से। ईद कुर्बान में चंद रोज बाकी, मुल्तान में शहरियों का मवेशी मंडियों में रश बढ़ गया। मजीद बता रहे हैं इब्राहिम खान। जी बिल्कुल, ईद कुर्बान में अब से चंद रोज़ ही बाकी हैं और शहरियों का जो रुझान है वो मवेशी मंडियों की जानिब जो है गुजरते दिनों के साथ साथ बढ़ता जा रहा है। हर शहरी की ये कोशिश है कि वो इस बार भी जो है वो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए अपना जानवर जो है वो टाइमली पसंद कर लें और हर तरफ हर मवेशी मंडी में यही सिचुएशन है कि डील्स जो हैं वो चल रही हैं। इस वक्त भी हम एक बकर मंडी में मौजूद हैं और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं, मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं कि यहाँ पर बकरे जो हैं वो खड़े हुए हैं और हर तरह की रेंज में हर तरह के लोग यहाँ पर आ रहे हैं। हर बंदा अपने मुताबिक, अपनी जेब के मुताबिक जो है कुर्बानी का जानवर जो है वो ढूंढ रहा है। सर, क्या लग रहा है इस बार रेट ज़्यादा है, कम है, क्या लग रहा है? देखा है, मुनासिब बकरे हैं और इतनी महंगाई है, व्यापारी महंगाई भी है, व्यापारी भी हाथ लगाने नहीं दे रहे। छोटे छोटे बकरों के इतने हैवी रेट हैं और बड़ों को तो हाथ नहीं लगाया। जिस हिसाब से महंगाई है, ये हुकूमत ने ना हमें इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि हम लोग कहीं जीने के हैं भी सही। ठीक है, अभी वैसे ईद में 5 से 6 दिन बाकी हैं, तो आपको लगता नहीं है अभी बकरा लेंगे तो उसकी टेक केयर भी करनी पड़ेगी, उसका खाने का खर्चा अलग? घर में लेके जाने होते हैं ना, तो फिर बच्चे वगैरह है, चलो खुश हो जाते हैं। इस लिहाज से ना 2 दिन पहले बंदा लेके जाता है कि चलो ये बकरे खुश हो जाते हैं। ईद तो बच्चों की होती है ना, और साथ में ये है कि मुनासिब अगर कर देंगे तो लेके चले जाएंगे हम लोग, वरना इनकी मर्जी है व्यापारी। पिछले साल की निस्बत आपको क्या लग रहा है? साल की निस्बत डबल रेट है। जो पिछले साल मैंने 30,000 का बकरा लिया था वो इस बार 60,000 का मुझे मिल रहा है। ठीक है जी, ये शहरी बता रहे हैं जी कि किस तरह से रेट्स जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। ऑलमोस्ट डबल ही हो गई हैं कीमतें, शहरियों का ये कहना है। और अब से चंद रोज़ बाकी हैं ईद कुर्बान में और शहरियों का जो रुझान है वो गुजरते दिनों के साथ साथ मवेशी मंडियों की जानिब जो है वो बढ़ता जा रहा है। जी इब्राहिम खान, बहुत शुक्रिया आपका। ईद कुर्बान की आमद। कुर्बानी के जानवर खरीदने के लिए किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, ये जानने के लिए रुख करते हैं सादिकाबाद का, जहां हमारे नुमाइंदा मलिक जावेद अनवर आलमदीन के साथ मौजूद हैं। मजीद इनसे जानते हैं। जावेद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ईद कुर्बान जो है वो नज़दीक है। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए जो है हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो अच्छा से अच्छा जानवर जो है वो ख़रीदे और अपना फ़रीज़ा जो है वो अदा करे। इस वक्त जो है मेरे साथ आलम दीन हाफ़िज़ सैयद अली अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मज़ीद इनसे जानते हैं। हाफ़िज़ साहब, बताइएगा कैसा जानवर ख़रीदना चाह रही है और सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए क्या लाज़मी है? जी, कुर्बानी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी और सहाबाए कराम ने, औलियाए कराम ने, जब से यह दुनिया बनी है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद ये जारी और सारी है। हर मुसलमान कोशिश करता है अपने हलाल तय्यब माल में से अच्छा जानवर, ताकतवर जानवर, क्योंकि हुक्म यही है कि अच्छा जानवर ख़रीदा जाए जिसमें भैंस भी है, दुम्बा भी है, बकरा भी है, ऊँट भी है और उसके बाद ये बछड़ा भी है। ये तमाम जानवर है और इसके मुशाबे जानवर जो भी हैं छोटे बड़े, जिनकी उम्र किताबों में मौजूद है, ये जानवर तरोताज़ा, मोटे ताज़े होने चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि इसके अंदर कोई नकाइस ना हो, जिसको कुरान और हदीस ने मना फरमाया है कि यानी ये चीज़ें उसमें ऐब ना हो, कोई अयूब जानवर ना हो, बग़ैर ऐब के हो, क्योंकि अल्लाह के यहाँ ये ना आपका गोश्त जाएगा इन जानवरों का, ना इसका लहू जाएगा, ना इसके करोड़े जाएंगे, कुछ भी नहीं जाएगा। लन यनालुल्लाहु लहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अच्छी से अच्छे जानवर की कुर्बानी करें ताकि अल्लाह के हाँ ये कल क़यामत के दिन हमारे सिफारशी बने। और ये कुर्बानी का गोश्त जब कुर्बान कर लें तो फिर कोशिश करें ये अपने ऊपर दूसरों को तरजीह दें,
کہ یہ جانور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے دوسری اقوام کے بھی تہوار ہیں، ہمارے بھی تہوار ہیں، مسلمانوں کے تہوار کے اندر پابندیاں ہیں اور خوشی غمی میں ایک دوسرے کو ساتھ ملانا ہوتا ہے. جیسا کہ عید الاضحیٰ آ رہی ہے، اس کے اندر قربانی کرتے ہیں، تو حکم یہی ہے کہ آپ لوگوں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو، قربا، عزیز و اقارب کو، رشتہ داروں کو خون آپ اس کا گوشت پرووائڈ کریں، مہیا کریں، تاکہ اللہ کا حکم بھی ادا ہو جائے اور نبی علیہ السلام کی سنت بھی ادا ہو جائے، ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو بھی زندہ کیا جا سکے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد. جی بالکل، ہمیں چاہیے کہ وہ تر و تازہ، موٹا. بہت شکریہ جنید انور آپ کا. عید قربان سر پر آ گئی. ملتان کے مویشی منڈیوں میں ہر نسل اور رنگ کے بکرے موجود ہیں، لیکن خریدار نہیں. گاہک نہ ہونے کی وجہ سے بیوپاریوں کی پریشانیاں بڑھ گئی ہیں. فراز رمضان رپورٹ کریں گے. عید قربان میں صرف 4 روز باقی رہ گئے. ملتان میں مویشی منڈیاں تو سج گئیں، لیکن خریداروں کا رجحان کم دکھائی دیا. گاہک کم ہونے کی وجہ سے بیوپاری حضرات پریشان ہونے لگے. ان کا کہنا تھا کہ روزی روٹی کے لیے شدید گرمی میں بیٹھے ہیں، لیکن خریدار نہیں. میں گاہک کوئی بھی نہیں آ رہا، جو ہم ریٹ مانگ رہے ہیں گاہک دے کر چلا جاتا ہے. بکرا لینے آئے تھے، بکرے کے ریٹ اتنے ہیں، کیا بتائیں اب آپ کو. بیوپاریوں کا مزید کہنا تھا کہ جسونت گڑھ مویشی منڈی میں پنجاب پولیس ان سے پیسے بٹور رہی ہے. کوئی خریدار نہیں ہے اس وقت ادھر. ہمارے بچڑے تو کھڑے ہیں، تو یہ بچے 50 سے لے کے 25 اور 30 کے مانگ رہے ہیں. کوئی ادھر ریٹ نہیں ہے، خرچہ ادھر بہت زیادہ ہو گئے ہیں. بیوپاریوں کا کہنا تھا کہ مہنگائی کی وجہ سے گاہک جانوروں کی اصل قیمت بھی دینے کو تیار نہیں. کیمرہ مین وسیم ریاض کے ساتھ فراز رمضان، روہی، ملتان. اب آپ کو بتائیں گے بہاولپور کے جانگی والا بکرا منڈی میں سندھی بکروں کی دھوم. طاقتور اور قداور کمانڈو اور کپتان کی جوڑی 6 لاکھ میں فروخت کے لیے پیش کر دی گئی. مالک کا کہنا تھا کہ قیمت 7 لاکھ ہے، منڈی کی وجہ سے 6 لاکھ لگائی ہے. طاہر جویا رپورٹ کریں گے. بہاولپور کی جانگی والا بکرا منڈی میں رون کے عروج پر پہنچ گئیں. طاقتور اور قداور سندھی بکروں کی دھوم، کمانڈو اور کپتان نامی جوڑی کے خوب چرچے. بیوپاریوں کا کہنا تھا کہ سندھی بکروں کی مانگ بڑھنے کی وجہ سے وہ کاموری نسل کے بکرے بھی لائے ہیں. سر یہ کاموری نسل ہے سندھ کی، یہ اور دوسری کسی علاقے میں نہیں ہوتی، ہماری سندھ میں ہی ہوتی ہے، خصوصاً خیرپور میں ہوتی ہے، خیرپور میرس میں. اور یہ ہم نے 2 سال اس کو پالا ہے، اب اس کو ادھر لائے ہیں منڈی میں، انشاءاللہ یہ بک جائیں گے. 6 لاکھ اس کی ڈیمانڈ ہے. اس کا نام کپتان ہے، اس کا نام کمانڈو ہے. اس کی محنت 2 سال تک ہم نے پالا ہے. اس کے بہت خرچے آپ دیکھ رہے ہیں. ابھی مہنگائی کو گندم کھلاتے ہیں، دودھ دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ کھڑ سرسوں کا تیل، یہ اس کو ہر چیز دیتے ہیں. بیوپاریوں کا کہنا تھا کہ کاموری نسل کے بکرے طاقتور اور قداور ہوتے ہیں. بعض بکرے 5 فٹ کے ہوتے ہیں، ان کے سینگ بڑے اور ٹیڑھے ہوتے ہیں. کمانڈو اور کپتان کاموری بکروں کی جوڑی کی قیمت 6 لاکھ مقرر کر دی گئی ہے، جبکہ جوڑی کی مجموعی قیمت 7 لاکھ سے کم نہیں ہے. منڈی میں مندی ہے، اس وجہ سے صورتحال کو مد نظر رکھ کر ریٹ کم مقرر کیا گیا ہے. اس سے گوشت تقریباً نکلے گا، صاف ہی صاف گوشت جو نکلے گا 40 کلو نکلے گا، 45 تقریباً. اور یہ بڑے گوشت والے ہیں، اس لیے ہم اس کو پالتے ہیں. بڑے ہوتے ہیں اور اس میں گوشت جو ہے زیادہ ہوتا ہے سب سے. اور نسل بھی ہے ہمارے پاس، لیکن اس سے نہیں ہے، وہ چھوٹے ہیں اور اس میں گوشت کم ہے. اور اس کی نسل جو ہے گوشت کے لیے اضافہ اور خوبصورت بھی ہوتے ہیں. یہ ملک بھر میں مویشی منڈیوں کی رونقیں عروج پر ہیں. بیپاریوں اور گاہکوں کے درمیان بھاؤ تاؤ کا سلسلہ جاری ہے. کیمرہ مین اکرم شاہین کے ساتھ طاہر جویا، روہی، بہاولپور. عید قربان کی آمد. ڈیرہ غازی خان میں 2 بڑے بیلوں کی دھوم. بیلوں کو ملتان منڈی سے 23 لاکھ میں خریدا گیا. خوبصورت بیل شہریوں کی توجہ کا مرکز. مزید جان لیتے ہیں عاشر اشفاق سے. جی بالکل، عید قربہ کی آمد ہے اور ڈیرہ غازی خان میں 2 خوبصورت بیل جو ہے وہ شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں. بلاک 1 میں ہم موجود ہیں. خوبصورت بیل جو ہے میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں ان کو ڈیرہ غازی خان سے باہر شہر سے لایا گیا ہے اور یہ 2 خوبصورت بیل جو ہے اس ٹائم شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں. کتنے کے یہ بیل لیے گئے ہیں، کہاں سے یہ خریدے گئے ہیں اور ان کی کون سی نسل ہے، بات کرتے ہیں ماس سے. ماس، کیا کہنا چاہو گے، بیل کہاں سے خرید کر لائے ہو اور کیا کہنا چاہو گے؟ جی السلام علیکم. یہ ملتان سے ہم بیسیکلی لے کے آئے ہیں، تو ہم رہتے بھی ملتان میں ہیں، لیکن قربانی کرنے کا مقصد یہ ہمارا بھائی شہر ہے. تو بہت سے ایسے سفید پوش لوگ ہوتے ہیں جو قربانی نہیں کر پاتے حالات کی وجہ سے، تو ان میں تقسیم کرنا ہی ہمارا مقصد ہے. دوسرا، یہ نسل پیور نکرے کی اور وہ دیسی ہے،
तो बाकी इनका प्राइस वगैरह 23 लाख में ये हमको पड़ गई हैं दोनों यहाँ लाते लाते। तो बाकी इनकी खुराक से रिलेटेड ये हैं कि ये सुबह को बस्ता खाते हैं जिसमें डिफरेंट चीज़ें मिक्स होती हैं, जैसे चने का छिलका वगैरह इस तरह। तो दिन में घास खाते हैं और इस टाइम भी घास खाते हैं जैसे आप देख रहे हैं। रात को ये सिर्फ दूध पीते हैं। दूध कितना पिलाते हैं इनको? दूध 3-3 लीटर भी पिला देते हैं, 4-4 भी एक को पिला देते हैं। खूब खिदमत करते हैं इनकी। जी खिदमत खूब चल रही है, इसलिए हम यहाँ पे खुद भी आए हुए हैं तो खुद करते हैं, कोई मुलाजिम वगैरह नहीं रखा इनके लिए, तो बस शौक भी है। तो अल्लाह की शौक भी है। अली, क्या कहना चाहेंगे? आप देखभाल करते हैं, इनको चारा भी डालते हैं, पकड़ा भी हुआ है, आपसे काफ़ी मायूस भी दिखाई देते हैं जानवर, क्या कहेंगे किस तरह से इनकी केयर की जाती है? बस कहना तो कुछ नहीं है ज़्यादा, बस केयर करनी पड़ती है, तो कुछ लगन मतलब लगाव होता है इनसे, कुछ शौक भी है। जानवरों से लगाव है। दो खूबसूरत जानवर जो है यहाँ पर डीजी खान में शहरियों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। भारी भरकम जानवर हैं और इनके जो मालिक हैं इनको मुल्तान से भारी भरकम जानवर हैं। आशीष फाक, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। बावल नगर में साबिक MPA मियां फिदा हुसैन वट्टू की अज़ाज़ में अशाइया का एहतमाम मारूफ समाजी शख्सियत शेख मुजाहिद की जानिब से किया गया है। अशाइया में वकला, कारकुनान, सहाफ़ी और समाजी शख्सियात की शिरकत। मियां फिदा हुसैन का कहना था कि बहावल नगर से हमेशा से खुसूसी मोहब्बत रही है, शहरियों के मसाइल के हल के लिए हर वक्त हाजिर हूँ। हासिलपुर में मार्शल आर्ट्स और किक बॉक्सिंग एकेडमी के खिलाड़ियों का ट्रेनिंग कोर्स मुकम्मल होने पर बेल्ट टेस्ट लिया गया। कामयाब खिलाड़ियों को बेल्ट बांधे गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मलिक अब्दुल रशीद से। जी बिल्कुल ऐसा है कि आज हासिलपुर FS निंजा मार्शल आर्ट कराटे एकेडमी में खिलाड़ियों के बेल्ट टेस्ट हुए हैं। खिलाड़ी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि उनका आज की इस तकरीब के हवाले से क्या कहना है, क्या जज्बात हैं उनके। जी क्या कहेंगे, आज आपको ब्लैक बेल्ट मिला है? जी मुझे बहुत खुशी हुई, मैंने आज ब्लैक बेल्ट हासिल किया है। मेरी कामयाबी के पीछे मेरे वालिदैन की दुआओं और मेरे उस्ताज़ा की मेहनत है, जिनकी वजह से आज मैंने ये ब्लैक बेल्ट हासिल किया है। मैंने आज ब्लैक बेल्ट हासिल किया है और खिलाड़ी भी हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने आज यहाँ पर टेस्ट दिया है, यहाँ पर मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी क्या कहेंगे आप? जी आज हमारे बेल्ट टेस्ट थे और आज मैंने ऑरेंज बेल्ट हासिल किया है। ये सब मेरी उस्ताज़ा की मेहनत है और वालिदैन की दुआएं हैं। और बच्चे जो खेल कूद में इंटरेस्ट रखते हैं उन्हें ज़रूर इस खेल में शामिल होना चाहिए, क्योंकि ये उनके लिए बेहतरी है। नौजवान नस्ल को खेलों के मैदानों की तरफ राग़िब होना चाहिए। हमारे साथ क्लब इंस्ट्रक्टर भी मौजूद हैं, हम उनसे भी जानेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी क्या कहेंगे, बच्चों की तरबियत आपने की, आज बच्चों ने कामयाबी से बेल्ट हासिल की, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी सबसे पहले तो मैं बेल्ट हासिल करने वाले बच्चों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और हासिलपुर के लोगों के लिए मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि वो अपने बच्चों को मुस्बत सरगर्मियों की तरफ भेजें, ताकि बच्चे कौम का सासा हैं और अच्छी परफॉर्मेंस दे सकें, मुल्क का नाम रोशन कर सकें। बच्चे मुल्क का नाम रोशन कर सकें। नौजवान नस्ल को मनशियात और मुआशरती बुराइयों से बचाने के लिए अपने नौजवान नस्ल को, अपने छोटे छोटे बच्चों को खेलों के मैदानों की जानिब राग़िब करें, ताकि बच्चे जो है उनकी। मलिक अब्दुल रशीद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। और अब आपको बताएंगे रहमिया खान में फील्ड असिस्टेंट्स और एग्रीकल्चर ऑफिसर्स की एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप। फसलों को बेहतर तरीके से स्प्रे करने की ट्रेनिंग दी गई। डेप्यूटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन का कहना था कि बर वक्त जदीद और बेहतर तरीके से स्प्रे करने से पैदावार में इजाफा मुमकिन है। रहीमिया खान के इन सर्विस एग्रीकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जनूबी पंजाब भर के फील्ड असिस्टेंट्स और एग्रीकल्चर अफसरान ने हिस्सा लिया। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन और असिस्टेंट डायरेक्टर इंजीनियरिंग मतियुर रहमान ने आगाही लेक्चर दिया। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन का कहना था कि फसलों के लिए स्प्रे सबसे अहम मरहला होता है। जदीद और बेहतर तरीके से स्प्रे न करने से पैदावार में कमी आती है। स्प्रे मशीन की नोजल कैसी होनी चाहिए, कितनी स्प्रे और किस तरह से की जाए, अब एग्रीकल्चर अफसरान व फील्ड असिस्टेंट्स किसानों को बेहतर आगाही दे सकेंगे।
گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے جس طرح ہم یہ کاٹن کا ریوائول جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں تو زمیندار زیادہ سے زیادہ کوشش کر رہے ہیں اس کو جو ہے وہ پیداوار لینے کی. تو اس میں سب سے پہلے ہم جو ہے اپنے سٹاف کو ٹرینڈ کر رہے ہیں جس میں مشینری کون کون سی استعمال ہونی ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس کا پریشر کیا ہونا ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو نوزل استعمال ہوتی ہے اور مختلف قسم کی نوزلز استعمال ہوتی ہیں. اسپرے مشینری جتنی قسم کی ہے اور جو خاص طور پہ کاٹن کے لیے استعمال ہوتی ہے اس پہ ڈسکس کیا ہے, اور اس میں جو مختلف قسم کی نوزلیں استعمال ہوتی ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے ان کو, اور جو زمیندار زیادہ استعمال کرتے ہیں براس کی نوزل اس کے جو نقصانات ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا ہے, اور اس کے بعد جو پریشر کتنا رکھنا ہے ہر نوزل کے لیے اور ڈراپلیٹ سائز کیا رکھنا ہے, اس میں ساری چیزیں جو آج ہم نے ڈیٹیل سے ڈسکس کی ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کا مزید کہنا تھا کہ اگر فصلوں کو بروقت جدید اور بہتر طریقے سے سپرے کی جائیں تو پیداوار میں بہتری آئے گی اور کسان بھی خوشحال ہوں گے. کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی, روہی, رحیم یار خان. آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کریں گے ملتان سے. یو ایس مشن انگلش لینگویج سپانسرڈ پروگرام کے حوالے سے گریجویشن تقریب. یونیورسٹی آف ایجوکیشن ملتان اور ڈی جی خان کے کامیاب طلبہ میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے. مزید دیکھیں گے اس رپورٹ میں. 700 طلبہ و طالبات نے یو ایس سپانسر انگلش پروگرام کامیابی سے مکمل کر لیا. یو ایس کونسلیٹ جنرل ولیم میکنیولے نے گریجویٹس میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے. ان کا کہنا تھا کہ یہ کامیاب تعاون اور سیکھنے کی وابستگی آپ کی کمیونٹی کو ہنرمند افرادی قوت دے گی. Hope you enjoyed your learning and life-changing experience with the English Access program. You are the young leaders who will create a better Pakistan, a better world, and a better future for all of us. انگلش پروگرامز میں کامیاب ہونے والے طلباء نے خوشی اور اعتماد کا اظہار کیا. ان کا کہنا تھا کہ اس پروگرام کے باعث وہ اچھے پلیٹ فارمز پر کام کر رہے ہیں. I've learned as I also have some confidence in me and also have skills in me already, so I get the opportunity to express them to all the world or through there. مجھے اسٹیج پر جانے میں بہت ہیزیٹیشن ہوتی تھی, لیکن بار بار یونی میں ایسی سکلز ہمیں پریکٹس کروائی جاتی ہیں, ایسی سکلز سکھائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو دنیا کے سامنے شو کر سکتے ہیں کہ وی آر سم تھنگ. تو ایکسیس بچے کو پروموٹ کرنے میں, ایک سٹار بننے میں بہت ہیلپ فل ثابت کرتا ہے. وائس چانسلر اور کیمپس پرنسپل نے بھی تقریب میں شرکت کی. اس موقع پر طلبہ و طالبات ثقافتی رنگوں میں رنگ گئے. جدید تعلیم کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے ڈرامہ بھی پیش کیا گیا. کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ شکیل سلطان, روہی, ملتان. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.